दोस्तों, लेबनान में इजरायली फौज को अब तक के सबसे बड़े झटकों में से एक और झटका मिला है। बड़ा नुकसान हुआ है इजराइल का। हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने आईडीएफ के 6 फौजियों को एक साथ बड़ा हमला करके मौत के घाट उतार दिया। ये एक पूरी टुकड़ी थी। ये उन्हीं 6 की तस्वीरें हैं। ये खबर मैंने कल रात आज सुबह आपको अपने शो में बता दी थी, लेकिन तब तक ना इन 6 तस्वीरों का कोई अता पता था कि कौन है, कौन मारे गए, और ना ही हिजबुल्लाह के हमले की कोई डिटेल सामने आई थी कि कैसे मारा है, क्या हुआ है। फिलहाल हिजबुल्लाह के इस प्लानिंग के साथ किए गए हमले और उसके हमले के बाद जो हुआ उसका किस्सा अगर आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। इतने बड़े नुकसान के बाद अगर आप नेतन्याहू की पोस्ट देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि नेतन्याहू ने आंसू बहाए हैं इस हादसे पर, इस किलिंग्स पर, और आपको पता चलेगा कि नए इजरायली डिफेंस मिनिस्टर ने इस नुकसान के बाद क्या फैसला किया है। हाँ, एक खबर और है, हिजबुल्लाह ने आईडीएफ के हेडक्वार्टर पर हमले का दावा किया है। आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, मैं हूं आदिल खान आज़ाद। चलिए सीधे खबर शुरू करते हैं। हिजबुल्लाह के खिलाफ लड़ाई में बुध के रोज इजराइल को एक बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। दरअसल लड़ाई के दौरान इजराइल के 6 फौजी मारे गए। इजरायली फौजी साउथ लेबनान में लड़ाई के दौरान मारे गए। आज आपको पता है 14 नवंबर है और ये 13 नवंबर को हुआ। पूरी खबर को कबूल करने में इजराइल को काफ़ी घंटे लगते हैं। इसके साथ ही लेबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ लड़ाई में मरने वाले फौजियों की तादाद बढ़कर इजराइल के मुताबिक 47 हो गई है, जबकि हिजबुल्लाह के मुताबिक उसने अब तक इजराइल के 100 फौजी मार डाले हैं। ये खबर मैंने आपको दिखाई थी। उसने दावा किया है कि 1000 से ज़्यादा जख्मी हैं और 100 तो हमने मार ही डाले हैं जब से ग्राउंड ऑपरेशन शुरू हुआ। इजरायली मीडिया क्या बता रहा है? इजरायली मीडिया ने बताया कि जो हमारे आईडीएफ के फौजी थे बुध के रोज साउथ लेबनान के एक गांव में छापेमारी अभियान चला रहे थे, ऑपरेशन चला रहे थे, और इसी दौरान एक इमारत में हिजबुल्लाह के लड़ाके छुपे हुए थे। 4 लड़ाकों ने उनमें से इन पर ओपन फायरिंग कर दी जबरदस्त तरीके से, और लोग घिर गए, इधर उधर ना जा सके। इससे हुआ क्या, 6 के 6 मौके पर मारे गए। इजरायली फौज के जवाबी हमले में हिजबुल्लाह के 4 लड़ाके मारे गए। इजरायली मीडिया ने दावा किया हमले में जान गंवाने वाले तमाम इजरायली फौजी गोलानी ब्रिगेड की 51वीं बटालियन का हिस्सा थे, उसकी ड्यूटी पर थे। दोस्तों, आप सबको याद होगा इससे पहले 2 अक्टूबर को भी इजराइल को बहुत बड़ा झटका हिजबुल्लाह की रदवान ब्रिगेड ने पहुंचाया था। लेबनान में एक हमला हुआ था, उस वक्त 8 इजरायली फौजी एक साथ मारे गए थे। इजरायली फौजियों की इन 6 फौजियों की मौत पर इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर का क्या कहना है, जो अब हैं इजराइल कार्ड्स। उन्होंने कहा कि हिजबुल्लाह के खिलाफ न जंग बंद होगी, न जंग में कोई ढील दी जाएगी, और हम आगे बढ़ेंगे। हमारा नुकसान जो भी हुआ हो, लेकिन हम हिजबुल्लाह के खिलाफ झुकेंगे नहीं। इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने इन फौजियों की मौत पर अफसोस जाहिर किया। उन्हें खिराजी अकीदत पेश करते हुए एक्स पर फोटो शेयर किया, जिसमें उन्होंने अपना दिल टूट गया उसकी इमोजी बनाई। नेतन्याहू का मजाक भी उड़ रहा है इसी फोटो को लेकर, और जो उन्होंने पोस्ट में टूटे दिल का जो बनाया है सिंबल, उसको लेकर लोग कह रहे हैं कि नेतन्याहू के अब आंसू निकल रहे हैं। उन्हें एक साल से गजा के लोगों के आंसू महसूस ना हुए, उन्हें 2 महीने से लेबनान के लोगों के आंसू महसूस ना हुए। 6 फौजी मारे गए तो आंसू निकल आए। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो आपके एतबार से बड़ा दिलचस्प होगा, जरा देखिएगा। बेंजामिन नेतन्याहू ने ये पेड़ जो लेबनान की निशानी है, झंडे पर भी आप देखते होंगे, उसके साथ दिखाया कि यहाँ जो है ना हमारा, हालांकि इसके कलर चेंज हैं इनके हिसाब से। बेंजामिन नेतन्याहू का दिल टूटा हुआ है। अब उसको लेकर जो प्रो पैलेस्टाइन एक्स हैंडल्स हैं वो लिख रहे हैं, आई एम गेसिंग फेज 2 इज नॉट गोइंग वेल। हाँ, मतलब जो ग्राउंड ऑपरेशन का इजराइल ने फेज 2 चलाया है वो लग रहा है कि इजराइल को फर नहीं रहा है, इजराइल के मुआफिक नहीं चल रहा है, इजराइल के लिए नुकसान ज़्यादा कर रहा है। आपको याद होगा मैंने कल रात ही आपको खबर में बताया था कि हिजबुल्लाह ने कहा है वीडियो जारी करके कि भैया आपके लिए फेज 2 भयानक खतरे लेकर आ रहा है, आ जाओ और देख लो कि आपको क्या नुकसान उठाना पड़ेगा। हिजबुल्लाह के मौजूदा जनरल सेक्रेटरी नईम कासिम ने भी कहा था कि फेज 2 आपके लिए कब्रिस्तान बन जाएगा, और लग रहा है कि वो चीज़ें होनी शुरू हो चुकी हैं। तो लोग मजाक उड़ा रहे हैं। हाँ, अब इस हमले की ज़रा डिटेल जान लीजिए कैसे हुआ है। ये बड़ी दिलचस्प कहानी है। इस बारे में सप्रेस न्यूज़ ने इन लोगों की तस्वीर छापी जो ये मारे गए हैं। 6 में से 5 की तस्वीर है। अभी मैं बताता हूँ, अभी तो 11 लोग मारे गए हैं ना, कुछ दिनों में उनकी भी तस्वीर दिखाता हूँ।
اس کی ڈیٹیل یہ کہتی ہیں حزب اللہ پر جو حملہ کیا گیا ہے اس کے بارے میں پوری جانکاریاں یہ ہیں کہ اس میں اسرائیلی سینا کا پورے جو ہے ایک ٹکڑی تھی اس کا صفایا ہو گیا، 6 فوجی مارے گئے اور 1 گھائل ہو گیا۔ میں نے کل رات آپ کو اور آج صبح 7 لوگ مارے گئے بتایا تھا، اور وہ یہ ٹوٹل 7 کی ڈیٹیل تھی، ہم نے بریک کی تھی یہ خبر۔ خیر، یہ بتایا گیا لبنان کے ساؤتھ ویسٹ میں گولانی بریگیڈ کی 51ویں بٹالین کو نشانہ بنایا حزب اللہ کی رضوان بریگیڈ نے، اور یہ 13 نومبر کی صبح 10 بجے ہوا۔ خبر آنے میں ایک تو گھنٹوں کا فاصلہ ہے، ہمارے یہاں تب دوپہر ہو رہی تھی، پھر آنے میں اور اس کو ڈیولپ ہونے میں، اس کو ہیڈ لائن بننے میں کم سے کم 10 گھنٹے کا فاصلہ ہو جاتا ہے۔ بٹالین کو نشانہ بنایا صبح 10 بجے۔ زائنی فوجی ایک عمارت میں گھسے تھے، یہ والے، جہاں حزب اللہ کے فوجی انتظار کر رہے تھے، یعنی حزب اللہ کے فوجی پہلے سے اس عمارت میں تھے۔ اس میں زائنی فوجی آ گئے، کسی طریقے سے لالچ دے کے انہوں نے بلا لیا ہوگا، جگاڑ میں گئے تھے لیکن جگاڑ بن گئے۔ خیر جو ہے وہاں گھس گئے تو حزب اللہ کے فوجی انتظار کر رہے تھے، جیسے ہی وہ اندر گھسے، ہاں میں کہہ رہا ہوں جگاڑ میں گئے تھے حزب اللہ کے فوجیوں کو مارنے، لیکن وہ شکار بن گئے، ہاں یہ لفظ صحیح ہے۔ تو بھائی جیسے ہی وہ اندر گھسے، 4 حزب اللہ کے لڑاکوں نے پاس کی سرنگ سے نکل کر، وہ گھر کے پاس سرنگ بھی تھی، سرنگ سے نکلے اور وہ گھر کے ایک حصے میں آئے، اور جو وہ پہلے سے وہاں IDF کے فوجی موجود تھے ان پر اندھا دھند گولی باری شروع کر دی۔ ادھر سے بھی ریٹیلیشن ہوا۔ پھر ہوا یہ کہ حزب اللہ کے کچھ اور لڑاکے 2-3 طرف سے اور آ گئے، وہ لوگ اینٹی ٹینک شیل برسانے لگے، دھوم دھام آوازیں آ رہی ہیں۔ دوپہر 1 بجے تک، 10 بجے سے 1 بجے تک 3 گھنٹے تک اسرائیلی فوجیوں پر گولیاں اور گولے چلتے رہے، 6 پر۔ ان میں 6 فوجی جس میں ایک کیپٹن بھی تھا مارے گئے، 6 کے 6، اور ایک بری طریقے سے زخمی ہو گیا۔ حزب اللہ کی گولی باری کے بیچ ہی ان تمام مارے گئے اور زخمیوں کو نکالا گیا، یعنی کہ جو پیچھے سے ایک فورس تھی اسرائیل کی وہ آ گئی۔ اور یہاں پر جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ لبنان کی سرحد سے صرف 8 کلومیٹر دور ہو رہا تھا، مطلب لبنان اور قبضے والے اسرائیل کے جو علاقے ہیں نارتھ والے، وہاں سے یہ لبنان کے اندر گھسی ہوئی تھی فوج 8 کلومیٹر اندر تک، تو وہاں پر انہیں نشانہ بنایا گیا۔ اور یہ بتایا گیا ہے کہ لگ رہا ہے کہ انہیں پہلے سے معلوم تھا کہ IDF یہاں آئے گی، اور اس لیے انہوں نے جال بچھایا، یعنی حزب اللہ کو ہر ایک قدم کا اب پتہ چل رہا ہے اسرائیلی فورس کا۔ اب تو نہ وہ میرا خیال واکی ٹاکی استعمال کر رہے ہیں اور نہ ہی پیجر استعمال کر رہے ہیں، اب جو بھی استعمال کر رہے ہیں وہ ان کی وہی گوریلا وار ٹیکٹک ہے جو 2003-06 وغیرہ میں ہوتی تھی، 2000 کے دشک میں۔ حزب اللہ نے کہا تھا کہ دوسرا فیز تمہارے لیے بہت نقصان لے کر آئے گا، لگ رہا ہے کہ وہی ہو رہا ہے، یہ کہا گیا ہے۔ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے ان فوجیوں کی تصویر ہے جنہوں نے لبنان کے ایک گاؤں کے اندر صوفے پر بیٹھ کر کھنچائی تھی، اور کہا جا رہا ہے دی سیویئر کی طرف سے یہ تصویر ان کی آخری اچھی تصویر بن گئی، اس کے بعد اب وہ تصویروں میں ہی رہیں گے، حقیقت میں کسی صوفے پر بیٹھ نہیں پائیں گے۔ خیر، یہ وہ 11 فوجی ہیں جو پچھلے 48 گھنٹے میں بتایا جا رہا ہے کہ مارے گئے ہیں، اور 10 ان کے علاوہ زخمی ہوئے ہیں۔ ان 11 میں وہ 6 بھی ہیں جو ابھی کل مارے گئے ہیں۔ یہ ساری تصویریں آپ کو چل رہی ہیں، تو آپ کو سب بتا ہی دیا ہے۔ اور ہاں، میں نے ایک بات کہی تھی کہ حزب اللہ نے ٹارگٹ کیا ہے، کلیم کیا ہے کہ اس نے IDF کے ٹیل اویو میں ہیڈ کوارٹر کو ڈرون سے ٹارگٹ کیا ہے، اور میں نے کل خبر بھی آپ کو دکھائی تھی۔ حالانکہ اسرائیلی فورس نے، IDF نے یہ کہا ہے کہ ہمیں ایسی کسی چیز کی اطلاع نہیں ہے۔ اب IDF تو کبھی نہیں کہے گی کہ اس کا ہیڈ کوارٹر ہٹ ہوا ہے، لیکن اب ساری خبریں لب و لباب یہ ہے کہ حزب اللہ نے اپنے حملے تیز کر دیے ہیں اور اسرائیل کے لیے مشکلیں زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ بہتر ہوگا کہ اب بہت جلد اس معاملے میں سیز فائر ہو جائے، اور ہاں اس کے کچھ انڈیکیشن بھی حزب اللہ کے ساتھ اور اسرائیل کے بیچ سیز فائر کے ملنے لگے ہیں۔ ہیڈ لائن شو میں اس پر بات کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔